खलको अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं डेंटिस्ट से आई हूँ और जाते जाते अपना बेड वेड बना लिया था, तो अभी थोड़ा सा होवर रहता है, मैंने कहा चलो वो भी करती हूँ और आप लोगों से बातचीत भी करती जाऊँगी। एक तो ये मुसीबत होती है कि हर 2-3 दिन बाद मैं बेडिंग यानी कि बेड के कपड़े चेंज करती हूँ, हर 3 या 4 दिन के बाद। तो ये मेरे लिए काफ़ी मुसीबत हो जाती है। सिर्फ बेड के कवर नहीं चेंज करती हूँ, ब्लैंकेट भी चेंज करती हूँ और फिर धोती भी हूँ। तो ये एक मेरा दिमागी ख़राबी है। चलो बेड तो टाइडी कर दिया, अब आज थोड़ा सा हुआ रहता है ऊपर के पोर्शन में। मैं जब रात को सोती हूँ, क्योंकि हमारे घर में बिल्लियाँ हैं तो बिल्लियों से एक्सीडेंट भी हो जाते हैं। कभी ये इनके जो बाल अंदर चले जाते हैं तो फिर उनको उल्टू आ जाती है, या कुछ कभी कभी चिची के लिए भागती है तो कभी कभी कुछ चिची भी निकल जाती है। तो मैं तो फंसी हूँ, तो मैं फिर उसको रगड़ती हूँ, साफ़ करती हूँ, और रगड़ने के साथ साथ मैं फिर ये जो कारपेट फ्रेश होता है ये ओवरनाइट डाल देती हूँ। तो आज रात को मैंने वो कारपेट फ्रेश सारा 2-3 दिनों बाद डालती हूँ, हर रोज़ नहीं डालती हूँ। तो वो मैंने डाला था, तो मेरे साथ मिस्टर ख़ान ने मेरे साथ हेल्प की। वो तो खैर ऊपर के पोर्शन में उन्होंने वैक्यूम लगा दिया। तो एक तो मेरा डाइसन बेचारा टूटा हुआ है, उस गारंटी में भी नहीं है, तो वो डाइसन नहीं है, टिकटॉक से एक लिया है। मैं ये दूसरा हैंडी वाला लगा भी नहीं सकती हूँ, वो हाथों में दर्द होता है, तो वो कॉर्डलेस मेरे लिए अच्छा होता है। तो वो टूटा हुआ है, तो मैंने ये टिकटॉक से जो लिया है, ये भी डाइसन जैसा तो नहीं है लेकिन काम कर लेता है। तो मैं वो अब लेके जाती हूँ, क्योंकि मैं फंसी हूँ। खान मुझे कहता है कि मिस्टर खान मुझे अभी कह रहे थे कि तुम्हारा दिमाग ख़राब है, नीचे कौन आया है कि तुम वैक्यूम लगा रही हो। मैंने कहा ये मेरी लड़कियां जो है, मेरी बिल्लियां दोनों, मैंने कहा ये आती जाती है, ये पाँव के साथ कुछ ग्रास व्रास ले आती है। जो किसी को वो गंद नज़र नहीं आता वो मुझे नज़र आता है। तो ऊपर का पोर्शन तो साफ़ है, नीचे मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ गपशप भी लगा लेती हूँ और नीचे का पोर्शन में साफ़ करती हूँ, और फिर मैं अपना पजामा बदल दूँ। वैसे ये सूट जो है आप लोगों को दिखा दूँ, ऐसे गला बना हुआ है, बहुत प्यारा है। जब वैक्यूम लगाऊंगी देख लेना। ये मैंने कार्डी से लिया था। ये चादर तो रख लो क्योंकि ये बहुत ही प्यारी चादर है इसके साथ, तो चलो पहने रखूँ। और ये जो टिकटॉकर और यूट्यूबर है, ये इतने फैंसी सूट पहन के व्लॉग बनाती है, मैं हमेशा पजामे में ही होती हूँ। तो चले आइए मेरे साथ, मैं थोड़ा सा वैक्यूम लगाती हूँ। अच्छा, मेरे एक व्लॉग में आप लोगों को ये मेरे सारे नज़र आ गए थे, मेरे परफ्यूम। तो किसी ने मुझे पूछा है कि ये प्लीज़ अपने परफ्यूम हमें दिखाएं। ये तो जितने इधर मेरे बेडरूम में पड़े हैं ना, तो इससे 10 गुना ज़्यादा मेरे वर्क रूम में पड़े हैं। मुझे परफ्यूम का बहुत ही ज़्यादा शौक़ है। ऐसे आपको थोड़ी सी ऐसे दिखा देती हूँ, इसमें हर किस्म के वो परफ्यूम है जो मेरे बच्चों ने मुझे गिफ्ट दिए हैं। इसके अलावा मैंने कभी परफ्यूम अपने ख़ुद नहीं लिया है। ये वो परफ्यूम ज़्यादा इसमें है जिसमें मेरे बच्चों ने लिए हैं। 1-2 टिकटॉक वाले भी हैं जो मेरे फेवरेट है काफ़ी, वो भी अच्छे हैं। और बाकी तो मेरे पास इतने परफ्यूम हैं कि आपको क्या बताऊं। वो तो आपको मेरे ख्याल में पूरा दिन लगेगा अगर वो सारे मैं आपको दिखा दूंगी। वैसे मैं अपना सारा ड्रेसिंग टेबल ऐसे रखती हूँ। ये मेरा मेकअप का है, इधर मेरे नेल और हेयर का ज़्यादा पड़ा हुआ है, और इधर मेरा सारा स्किन केयर पड़ा हुआ है। ये देखिए, ये मेरा सारा स्किन केयर पड़ा हुआ है। अब आप जब कहते हो, ये मेरे सारे सप्लीमेंट है। अब आप जब कहते हो ना मैं आपकी स्किन अच्छी है, ये है वो है, तो इतना कुछ यूज़ करती हूँ इसलिए अच्छी है, वही अच्छी नहीं है। सोचा था नीचे काम वाम करूँगी, आप लोगों के साथ गपशप लगाऊंगी, लेकिन हुर लगा रही थी तो आवाज़ इतनी ज़्यादा थी कि आप लोगों के साथ गपशप नहीं लगा सकती थी। बस बात तो मैंने ये सोची थी कि आप लोगों के साथ ये बात करूँगी। में आप लोग हमेशा पूछते हो, टेक्स्ट करते हो कि बच्चों के साथ व्लॉग बनाएं, फैमिली के साथ व्लॉग बनाएं। तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि इंशाल्लाह बनाऊंगी, थोड़ा बहुत आप फैमिली के साथ व्लॉग बनाऊंगी। आप लोग कहते हो कि ख़ान के साथ व्लॉग बना ले। तो मैंने एक बात नोट की है, जब भी मैं बच्चों के साथ और ख़ान के साथ ऐसे ब्लॉग पोस्ट कर देती हूँ ना, यकीन करें कुछ ना कुछ हो जाता है। ये मैं नहीं कहती हूँ कि आप लोग नज़र लगाते हो या आप लोगों का कुछ होता है, पता नहीं, लेकिन कहते हैं ना शैतान भी हमारे ऊपर देखता है, ईवल आइज़ हमारे ऊपर हर वक्त होती है। और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो हसद से भरे हुए हैं, जो कि हमें फॉलो नहीं करेंगे, हमें सब्सक्राइब नहीं करेंगे, लेकिन हमारी पूरी सोशल मीडिया पे नज़र रखेंगे।
کوئی لائک نہیں کریں گے، کچھ کمنٹ نہیں کریں گے، لیکن ہمارے سوشل میڈیا پہ نظر رکھتے ہیں کہ کیا یہ کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں. اور پھر ایسی وہ کہتے ہیں نا جلن ککڑی کی، کیا کچھ ایسا ورڈ ہے، جلتی ککڑی، جلتو ککڑی، پتہ نہیں کیا ہے، کمنٹ میں بتانا. وہ بن کے نا تو پتہ نہیں کیا کیا جادو ٹونے اور کیا کیا کرتے ہیں. اس دن کسی کا ایسے میرے سامنے کسی کا پوسٹ آیا، اس پوسٹ پہ لکھا تھا کہ بھائی جس نے بھی مجھ پہ جادو کیا ہے پلیز وہ میرے گھٹنے والی نیڈل نکال دے، خدا دی قسم بڑا درد ہو رہا ہے. تو میں نے بھی اس دن کہا، میں نے کہا کہ جس کسی نے بھی مجھ پہ جادو کیا ہے، خدا دی قسم سر میں بہت درد ہو رہا ہے، وہ سر والی سوئی نکال دے. خیر یہ تو مذاق والی بات ہے. تو اس لیے میں اوائڈ کر رہی ہوں آج کل، میں بہت اوائڈ کر رہی ہوں. بلکہ میں اپنی فرینڈس کے ساتھ تھوڑا بہت، آپ لوگ پچھلے دنوں میں 1 2 3 دفعہ 1 منٹ کا پوسٹ کیا تھا، وہ بھی میں اوائڈ کر رہی ہوں. میں کہتی ہوں کہ میری سمیہ کا بار بار فون آ رہا ہے. جی سمیہ کا بار بار فون آ رہا ہے کیونکہ ہمارا جو چیریٹی اکاؤنٹ کا ویسٹرن یونین کا اکاؤنٹ ہے اس میں تھوڑی سی پرابلم آ رہی تھی، تو وہ ڈسکس کر رہی ہے. تو میں کیا ولاگ بناؤں گی، کبھی کسی کا فون آتا ہے، کبھی چیریٹی والوں کا فون آتا ہے، کبھی سمیہ کا تو بیچاری کا کم آتا ہے، لیکن چیریٹی والوں نے اتنا مجھے تنگ کیا ہے نا، پتہ نہیں کہ یا یہ میرے پہ اللہ کا ایک امتحان ہے کہ وہ اللہ میرا امتحان لیتے ہے کہ میں تنگ ہو کے کیا کرتی ہوں. یقین کرے کہ مجھے تو آج اتنا غصہ آ گیا کہ ذیشان کا فون آ گیا، اور مینیجر اور ذیشان جو وہاں پہ مینجمنٹ کرتے ہیں، اور یعنی 5 سٹاف ہے سینٹر میں، مجھے فون آ گیا کہ لڑکیاں شور کر رہی ہے، اسٹوڈنٹ شور کر رہی ہے. قسم سے میں پاگل ہو گئی. میں نے کہا یعنی 5 لوگوں کو، تم لوگوں کو میں تنخواہ دیتی ہوں، 5 لوگوں کو رکھا ہوا ہے، اور میرے پیچھے یو کے فون آتا ہے کہ یہاں پہ لڑکیاں شور کر رہی ہیں. بھئی تو تم لوگوں کو کس لیے رکھا ہوا ہے؟ پتہ نہیں پاکستان کے نا یوزلیس لوگ ہیں. خفا نہ ہونا، لیکن اپنی جاب بھی صحیح نہیں کرتے ہیں. پر اتنا میں نے ڈانٹا اسے، میں نے کہا تہجد کے ٹائم تم مجھے کال کرتے ہو، نماز کے ٹائم تم کرتے ہو، میٹنگ میں ہوں گی تم کرو گے، ٹک ٹاک بزنس میں ہوں گی میں تم کال کرو گے. میں کہا آج کے بعد کسی نے مجھے کال کیا، کیونکہ فری کیا انٹرنیٹ لگا ہوا ہے، گھر میں بھی انٹرنیٹ ہے، سینٹر میں بھی انٹرنیٹ ہے، پر ہر کسی کو واٹس ایپ کا کال یاد آتا ہے، ٹر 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 کال کر دیتے. یہ نہیں سوچتے کہ 5 گھنٹے کا فرق ہے یو کے ساتھ، میں سوئی ہوں گی، میں کچھ بھی ہوگا. کیونکہ میں سائلنٹ پہ فون بھی نہیں لگاتی ہوں ملیحہ کی وجہ سے کہ کہیں ملیحہ بیمار نہ ہو جائے یا کچھ نہ ہو جائے. تو یہ ظالم نا، تو آج تو حد ہی کر دی کہ آج اس پہ فون آیا کہ جی لڑکے کے اسٹوڈنٹ کی جو ہے وہ سینٹر کی اسٹوڈنٹ وہ شور کرتی ہے. دماغ میرا قسم سے خراب ہو گیا ہے. کبھی کبھی میرا دل چاہتا ہے نا یہ ساری چیریٹی ایسی کر کے نا تو پھینک دوں، لیکن پھر کہتی ہوں کہ اس چیریٹی کی وجہ سے ہزاروں لوگوں کی کو ٹریننگ مل رہی ہے، تعلیم مل رہی ہے، فوڈ پیک مل رہے ہیں. تو پھر پتہ نہیں، لیکن یقین کرے یہاں تک آئی ہوئی ہوں، یہاں تک بس اتنا سا رہتا ہی جگہ، اتنی فیڈ اپ ہوئی ہوں کہ میں کہتی ہوں کہ بس ختم کر دوں یہ کہ بھی میں تو ختم کر دوں، باقی کسی دنیا میں کروں تو کروں، لیکن پاکستان میں ختم کر دوں. سوری تم لوگ خفا نہ ہونا، لیکن میرے خیال میں نا نتیجہ یہی ہوگا کہ ادھر میں ختم کر دوں گی. میں پھر کہیں اور جا کے کروں گی، بنگلہ دیش میں کر لوں گی، لیکن یہاں نہیں کروں گی. تنگ آئی ہوئی ہوں یہاں کے سٹاف سے، یہاں کے لوگوں سے، یہاں کے کوئی اپریشیشن نہیں ہے، کوئی یہ نہیں ہے کہ ہاں ماما تم کچھ کر رہی ہو چلو ہم تم لوگوں کی مدد کریں. کوئی ایک پینی کی امداد نہیں کرتا، کوئی فری کام نہیں کرتا، کوئی والنٹیئر نہیں ہے، فضول ہی ہے. پتہ نہیں یہ چلو ایک بات میں تم لوگوں کے ساتھ دوسری بات شیئر کی. اینی وے غصہ آ گیا تھا نا، تو یہ میں آپ لوگوں کو بھی بتا رہی ہوں کہ یہ جو ایول آئی ہوتی ہے نا، یہ ہم لوگ تو خیر سوشل میڈیا پہ ہے تو ہم بچ نہیں سکتے، کچھ نہ کچھ تو آ جاتا ہے، کچھ نہ کچھ پوسٹ کر دیتے ہیں. کیونکہ ظاہری بات ہے کانٹینٹ کریٹر ہے تو اپنی لائف کے بارے میں بھی پوسٹ کرتے ہیں، شاپنگ کر رہے ہیں وہ پوسٹ کر رہے ہیں، یا گفٹ ملے ہیں وہ پوسٹ کر رہے ہیں. لیکن ہم تو سوشل میڈیا پہ ہے، لیکن آپ لوگوں کو کہتی ہوں کہ آپ لوگ اگر سوشل میڈیا پہ ہو تو بھی بہت لمیٹڈ پوسٹ کرو. کیونکہ میں نے نوٹ کیا ہے نا کہ اگر میں کسی دن کچھ بھی ڈال دوں نا تو دوسرے دن کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. ہو سکتا ہے یہ میرا وہم ہو سکتا ہے یہ صحیح نہ ہو. تو میں نے یہی اسی لیے کہا ہے کہ میں خود اکیلے ہی ولاگ بنایا کروں گی. بہت
शेयर करूँगी फैमिली को, लेकिन थोड़ा बहुत फ्रेंडों को भी शेयर करूँगी, पर थोड़ा बहुत, क्योंकि मेरी फ्रेंडों को भी नज़र लग जाती है। यकीन करें मैंने 2-3 दफ़ा अपने फ्रेंडों को पोस्ट किया। अब हम सब फ्रेंडों में कुछ ना कुछ ऐसी, किसी कोई बीमार है, कोई क्या है, एक की बिल्ली मर गई है, कि हम ना 2 वीक से बिल्कुल मिले ही नहीं हैं। तो मैं कल सोच रही थी कि मैं ना फ्रेंडों के बारे में भी थोड़ा सा शेयर करूँगी और फैमिली के बारे में भी थोड़ा शेयर करूँगी, और आप लोगों को भी बताती हूँ जो भी आप लोगों की ज़िंदगी में अच्छा होता है ना। बेशक हम अच्छे कपड़े पहन के बाहर जाते हैं, हम अच्छे जेवर पहन के बाहर जाते हैं, बनना ठन्ना ये सबको अच्छा लगता है, लेकिन बहुत कम ही ये किया करें। मैं ये नहीं कहती हूँ कि शो ऑफ कम करें, शो ऑफ नहीं है, हर औरत की ख्वाहिश होती है वो मेकअप करे, वो बने ठने कपड़े पहने, दिखाए, औरों को दिखाए, फैमिली के। लेकिन आजकल ईवल आई और आजकल बोझ और कीना इतना ज़्यादा हुआ है कि हम एक दूसरे के मुंह में नवाला नहीं देख सकते। अगर एक बंदा नवाला मुंह में ले रहा है ना, तो दूसरा बंदा दिल में उसको गाली गलोच, दिल में उसे बद्दुआएं दे रहा है कि अल्लाह करे ये नवाला तेरा फंस जाए। पता नहीं हम मुसलमान किस तरफ जा रहे हैं, और स्पेशली पाकिस्तान के मुसलमान, और फिर स्पेशली हमारे पठानों में तो इतना एक अजीब हुआ है ना, कि ये एक दूसरे के भाई भाई के मुंह में नवाला नहीं देख सकता। पहले यही पठान होते थे जो कि 4-4 जनरेशन तक एक दूसरे का ख्याल करते थे। किसी के सर में दर्द हो जाता था तो ये पूछने जाया करते थे, तोहफे लेके जाया करते थे, अपनी हैसियत के मुताबिक इनके खाने बनाते थे, इनवाइट करते थे। अब तो मेहमान इनके घर आ गया तो इनके सर पे दर्द कि मेहमान क्यों आ गया हमारे घर। अगर तुमने इनको फ़ोन भी कर दिया तो इनके सर के दर्द, अच्छा मेरे घर की रसोई लेना चाह रही है। मैं अगर तुमने कह दिया कि तुमने कपड़े प्यारे पहने, हाँ बस ये देखो ये मेरे से जल गई है। तो लिमिटेड रखो अपने आप को। मैं आप लोगों को भी सलाह दूंगी। मैं तो खुद अब 5-6 साल सोशल मीडिया पे रह के अब मैंने ये सीख लिया है कि लिमिट में होना चाहिए। लेकिन चलो हमारी तो एक मजबूरी हो जाती है ना कि हम सोशल मीडिया पे है तो हमसे गलती वलती हो जाती है, हम दिखा देते हैं। लेकिन आप लोग अगर सोशल मीडिया पे भी हो तो भी कम से कम दिखाया करें। मैं उस दिन दीना को बात कर रही थी, मैंने कहा दीना क्यों सिद्दीक के साथ तुम्हारे व्लॉग बहुत प्यारे लगते थे मुझे, तुम क्यों नहीं पोस्ट करती हो। कहती है मैंने नोट किया है, कहती है मैं और सिद्दीक जब भी इकट्ठे बैठ के व्लॉग पोस्ट करते हैं दूसरे दिन हमारी लड़ाई हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह दीना और सिद्दीक के 11 साल हो गए हैं शादी को, और अल्हम्दुलिल्लाह झगड़े हर ख़ानदान में हर मियाँ बीवी में होते हैं, लेकिन ये है कि 11 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह एक दूसरे की इज़्ज़त करते हैं, केयर करते हैं। और तो छोड़ो दीना जो मेरा और मेरे बच्चियों का और मेरे घर वालों का इज़्ज़त करती है ना, तो अल्लाह ताला उसको उसकी पार्टनरशिप सिद्दीक के साथ कायम व दायम रखे, उसको अल्लाह बच्चों की खुशियाँ दिखाए, उसको अल्लाह मेरे बेटे के साथ खुशहाल रखे, मेरे बेटे समेत। इसी तरह अब मेरा बेटा है समी और अमीरा, वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत चिल लाइफ गुजार रहे हैं, क्योंकि ना वो हालांकि समी का सारा काम सोशल मीडिया का है, लेकिन ऑफ द स्क्रीन वो सारा काम ऑफ द स्क्रीन, उसका सारा बिजनेस सोशल मीडिया वाला है, लेकिन ऑफ द स्क्रीन रहता है। कहते हैं नहीं, ना मेरे बच्चे आएंगे ना मैं आऊँगा। ये नहीं कि कोई इस्लामिक वजह से या इस वजह से, नहीं, ऐसी कुछ नहीं है कि या कल्चर या इस्लाम या उस वजह से। वो कहते हैं नहीं, मैं ना मेरी बीवी आएगी, ना मैं आऊँगा, ना मेरे बच्चे आएंगे। और हम अप्रिशिएट करते हैं कि वो, हम भी रिस्पेक्ट करते हैं कि चलो नहीं आते तो नहीं आते। इसीलिए अब मैंने ना बहुत कम किया हुआ है। मैं परसों इधर बैठे थे, कैलब बैठा था और सब बैठे थे बच्चे, और वो इतनी प्यारी बातें कर रहे थे, कुरान पढ़ रहे थे। सिद्दीक के बच्चे भी बैठे हुए थे। सिद्दीक के बच्चों को तो मैं आधा आधा दिखाती हूँ, लेकिन कैलब को मैं पूरा दिखा देती हूँ। आप लोग बहुत प्यार देते हो कैलब के। और कैलब मुझे खुद कह रहा था कि यू वांट टू रिकॉर्ड। मैंने कहा ना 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 कैलब, मैंने रिकॉर्ड नहीं करना। तो मैंने ना अवॉइड किया। पहले मेरा दिल किया मैं रिकॉर्ड करूँ, मैं आप लोगों को बताऊँ, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ शेयर करके ना बहुत खुश होती हूँ। लेकिन फिर मैंने कहा नहीं नहीं, मैंने कहा ज़रा सा दिखाऊंगी तो अब भी कुछ ना कुछ हो जाएगा, और पता नहीं कुछ होता है नहीं होता है, लेकिन अब एक वहम हो गया। तो ये उन लोगों को मेरा रिप्लाई है जो कहते हैं कि प्लीज़ पापा खान के साथ वीडियो बनाया करो, और प्लीज़ फैमिली के साथ वीडियो बनाया करो। भाई अगर आप लोगों ने मुझे अकेले देखना है, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि मैं मुख्तलिफ़ किस्म के कॉन्टेंट आप लोगों के साथ शेयर करूं, लेकिन फैमिली की भी डालूंगी, ये नहीं कि नहीं डालूंगी, लेकिन बहुत लिमिटेड।
وہ ڈالوں گی. اور یہ جو سیر سپاٹوں میں ہم جاتے ہیں یا کہیں باہر کنٹریز میں جاتے ہیں وہ تھوڑا سا دکھاؤں گی, زیادہ نہیں. انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ زیادہ نہ دکھاؤں, کیونکہ بس آپ یقین کریں کہ جب بھی کچھ ولاگ ایسے اپلوڈ کرتی ہوں تو کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. اسپیشلی ابھی جو یہ میری سہیلیوں کا 2-3 ویک ہو گئے, ایک بھی بیمار ہو گئی, دوسری کی بلی مر گئی, میں بیمار ہو گئی کیونکہ میں نے 2-3 دفعہ ولاگ پوسٹ کیے, تو میں نے اپنے آپ کو گلٹی کیا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ولاگ میں نے پوسٹ کیا, تو میں نے کہا میں اب اپنی سہیلیوں کو بھی نہیں ڈالوں گی. چلیے اینی وے, آپ لوگوں کو میرا تھوبڑا برداشت کرنا پڑے گا, میرا تھوبڑا دیکھیں آپ لوگ. تو ایک تو یہ بات کرنی تھی. دوسری آپ لوگوں سے یہ ایک بات کرنی تھی کہ ایک بچی نے کمنٹ کیا ہے, میں نے ٹک ٹاک پہ بھی اس کا ویڈیو بنا کے پوسٹ کیا ہے, لیکن اس نے کمنٹ کیا کہ میں جب بھی کچھ بناتی ہوں میں بہت زیادہ اچھا بناتی ہوں اور وہ بہت ڈیلیشیس ہوتا ہے, لیکن میرے جو گھر والے ہیں سسرال والے اور میرا ہسبینڈ اسپیشلی, وہ کبھی کہے گا کہ نمک زیادہ ہے, کبھی کہے گا کہ یہ گرم نہیں ہے, کبھی کیا کہے گا, کبھی کیا. تو اس پہ میں نے ٹک ٹاک پہ ایک ویڈیو شیئر کیا ہے, چلے آپ وہ دیکھ لو, لیکن وہ آپ لوگوں کے ساتھ نہیں شیئر کر سکتی ہوں کیونکہ وہ اردو پشتو میں ہے. تو اردو میں آپ لوگوں کو اس کی ٹرانسلیشن کر کے بتاؤں گی. اور اس بچی کے لیے میں نے یہ ویڈیو پوسٹ کیا ہے کہ پلیز اگر آپ لوگوں کے لیے ایک مفت کی نوکرانی ملی ہوئی ہے نا, تو یہ اس مفت کی نوکرانی کو انجوائے کرے اور اس مفت کی نوکرانی پہ تھوڑا سا رحم کرے, کیونکہ یہ مفت کی نوکرانی تم لوگوں کو مل جاتی ہے, تم لوگوں کے لیے کپڑے دھوتی ہے, تم لوگوں کے لیے گھر صاف کرتی ہے, تم لوگوں کے لیے کھانے پکاتی ہے, تم لوگوں کے بچے پالتی ہے نا, یعنی کہ 4-6 نوکروں والا کام وہ مفت کی نوکرانی کرتی ہے. پھر اس میں وہ بیچاری جاب بھی کرتی ہے, پھر اس میں بیچاری وہ بچے بھی پیدا کرتی ہے نا, اور اس کے باوجود جب تم اس مفت کی نوکرانی کو تم لوگ تھوڑی سی اپریشیشن بھی نہیں کر سکتے ہو نا, تو میں اور کیا کہوں گی. تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ نہ کہو کہ لعنت ہو, لعنت نہیں کہنا چاہیے, پر ایسے لوگوں پہ لعنت نہ کہو تو اور کیا کہو, کہ تم لوگوں کو ایک مفت کی نوکرانی ملی ہوئی جو تم لوگوں کے لیے سب کچھ کر رہی ہے, تو تھوڑا سا اپریشیشن کے ورڈ ہی بول دو اس کے لیے کہ وہ تھوڑی سی خوش ہو جائے, کیونکہ اس سے تو تمہارا کچھ گھٹے گا نہیں. تو میں ان بچوں کے لیے کہہ رہی ہوں کہ اگر کوئی تم لوگوں کو ایسے ٹریٹ کر رہا ہے نا, تو آج کے بعد یہ لکھ لو کہ جب تمہیں کوئی کہے نا کہ اس میں نمک زیادہ ہے, اس میں یہ زیادہ ہے, بالکل اپنے لیے کھڑے ہو جاؤ, کہو آج کے بعد کھانا تم لوگ پکاؤ, میں نہیں پکاؤں گی, ٹھیک ہے. اور دوسری بات, اسی وقت اپنے لیے کھڑا ہوا کرو, اسی وقت کہو کہ میں اس گھر میں یہ سارے کام کرتی ہوں, تو مجھے تھوڑے سے اگر اپریشیشن کے ورڈ بھی نہیں ملتے تو پھر کیا فائدہ کہ میں وہ کام کروں. اور ان لوگوں کو یہ میرا میسج ہے جو لوگ ایسی عورتوں کو, ماؤں کو, بہن کو, بابی کو, جو بھی گھر کے کام کرتی ہے, چاہے اس کا رشتہ بہن, ماں, بابی, بیوی کا ہے, جو بھی اس کا رشتہ ہے, اگر وہ آپ کے لیے کام کرتے ہیں نا تو پلیز اپنے اس منہ کو تھوڑا سا ذب رکھے. اگر اچھا نہیں بول سکتے نا تو برا بھی نہ بولے پلیز. اس ٹاپک پہ میں ایک ولاگ بناؤں گی, لیکن آپ لوگ کمنٹ کرنا پھر بناؤں گی. چلیے ٹھیک ہے, اب یہ ولاگ زیادہ بڑا نہ ہو جائے, میں چلتی ہوں, ابھی نماز پڑھتی ہوں, ظہر کا وقت ہو گیا, اور آپ لوگ جاؤ ولاگ کو ختم کرو اور دوسرے ولاگ کا انتظار کرو, اور ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھو, اور آپ سب میری دعاؤں میں ہو. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.